भारत की नंगी जारियत अहमद बूशर्किया, सियालकोट और आज़ाद कश्मीर के शहरों में हमले, नीलम जहलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को निशाना बनाकर नुकसान पहुंचाया। तर्जमान पाक फौज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, क्या भारत पाकिस्तान के अवाम के पानी को निशाना बनाना चाहता है? भारतीय आबी जारियत के संगीन नताइज होंगे। भारतीय जारियत का जवाब दिया जा रहा है और दिया जाता रहेगा। भारतीय जारियत का मुंह तोड़ जवाब। पाक फिजाइया ने भारत के 5 तैयारे मार गिराए, 8 कॉम्बैट ड्रोन भी तबाह कर दिया। DGISPR के मुताबिक तबाह होने वाले तैयारों में 3 राफेल, 1 MiG-29 और 1 सखोई शामिल। तैयारों को बचिंडा, जम्मू, अवंतीपुरा, अखनौर और श्रीनगर में गिराया गया। हम इनके 10 से ज्यादा एयरक्राफ्ट को तबाह कर सकते थे। हमारा कोई तैयारा भारतीय फिजाई हदूद के अंदर नहीं गया। उधर भारतीय मीडिया ने भी कम से कम 3 तैयारे गिरने का एतराफ कर लिया। स्काई न्यूज ने राफेल तैयारा गिराने की तस्दीक कर दी। भारत के तबाह होने वाले तैयारों की तस्वीर और वीडियो सामने आने लगी। भारत ने रात की तारीकी में हमले की बुज़दिलाना तारीख दोहरा दी। बिला इश्तियाल हमलों में 26 मासूम शहरी शहीद हो गए, 40 जख्मी। दुश्मन ने अहमदपुर शर्किया मुरीद के बाकोटली में मसाजिद को निशाना बनाया। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की मीडिया ब्रीफिंग। कहा, अहमदपुर शर्किया में 13 शहादतें, 37 जख्मी हुए। मुजफ्फराबाद के करीब मस्जिद बिलाल को जारहियत का निशाना बनाया गया। 3 शहीद हुए, 1 बच्ची और 1 लड़का जख्मी। कोटली में लड़का और लड़की शहीद, मां और बेटी जख्मी हैं। मुरीद के में मस्जिद को निशाना बनाया गया, 3 शहीद 1 जख्मी। सियालकोट और शकरगढ़ में जानी नुकसान की इतला नहीं। LOC पर 5 साला बच्चे समेत 5 मासूम शहरी शहीद हो चुके। भारत ने पाकिस्तान में मसाजिद और इबादत गाहों को नुकसान पहुंचाया। इन जगहों को मुल्की और गैर मुल्की मीडिया ने देखा, वहां सिर्फ मासूम बच्चे और शहरी थे। पाक भारत जंग के पेश नज़र कौमी सलामती कमेटी का अहम इजलास वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इजलास की सदारत कर रहे हैं। विफाकी वज़रा, तीनों मुसल्लह अफ़वाज के सरबराह, DGMO भी शरीक। इजलास में पाक भारत कशीदगी और मौजूदा हालात से मुतालिक कमेटी को ब्रीफ किया जा रहा है। भारतीय जारियत, पाक फौज के दिनदान शिकन जवाब और आइंदा के लाहे अमल पर गौर। इजलास के बाद वज़ीर आज़म कौम से खिताब करेंगे। चंद घंटे की जंग ने भारत के होश ठिकाने लगा दिए। इंडियन फौज ने शिकस्त तस्लीम कर ली। ज़राए के मुताबिक भारतीय फौज ने कंट्रोल लाइन के चकोठी सेक्टर चूरा कॉम्प्लेक्स पर सफेद झंडे लहरा दिए। दुश्मन की पोस्टों को भारी नुकसान हुआ। पाक फिजाइया के हाथों राफेल तैयारों की दुर्गत। आलमी मार्केट में राफेल तैयारे बनाने वाली फ्रांसीसी कंपनी के शेयर्स गिर गए। डसॉल्ट सिस्टम कंपनी के शेयर्स में 6% कमी। राफेल तैयारे भारतीय फिजाइया के ज़ेरे इस्तेमाल हैं। पाकिस्तान ने भारतीय फौज का इन्फेंट्री ब्रिगेड और बटालियन हेडक्वार्टर्स भी तबाह कर दिया। पाकिस्तानी हमले में तबाह ब्रिगेड और बटालियन हेडक्वार्टर्स की फुटेज मंजर आम पर आ गई। पाकिस्तान ने कंट्रोल लाइन पर 9 भारतीय पोस्टों को भी तबाह कर दिया। LOC पर दोंदनियाल, डन्ना, छतरी और गुफदार पोस्ट उड़ा दी गई। पांडु सेक्टर में भारत की जंगल वन पोस्ट तबाह, धुएं के बादल छा गए। कोटली सेक्टर में सरलियावन वन पोस्ट पर धमाका। नेजा पीर सेक्टर में शाहपुर 3 पोस्ट भी तबाह कर दी गई। दुश्मन पेस्पाई पर मजबूर हो चुका। भारतीय फौजी मुतादिद पोस्टें छोड़कर भाग गए। पाकिस्तान के मुंह तोड़ जवाब पर भारत बौखला गया। भारतीय मीडिया के मुताबिक भारत ने कशीदगी कम कराने के लिए मुख्तलिफ ममालिक से राब्ते शुरू कर दिए। सऊदी अरब, UAE, बरतानिया, अमरीका और रूस से राब्ता। अरब हुक्मरान खुसूसन अमराती हुकाम से कशीदगी कम कराने में मदद की दरख्वास्त। मकबूजा कश्मीर में पाकिस्तानी हमले में 8 भारतीय हलाक, 38 जख्मी। भारतीय मीडिया की तस्दीक, 1 शख्स मेंधर और 7 पूंछ में हलाक हुए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारतीय हमले को शर्मनाक करार दे दिया। कहा, भारत का पाकिस्तान पर हमला शर्मनाक है। दोनों ममालिक कई दहाइयों बल्कि सदियों से लड़ रहे हैं। अमरीकी वजीर खारजा रूबियो कहते हैं, अमरीका सूरत हाल को करीब से मॉनिटर कर रहा। उम्मीद है जल्द कशीदगी कम हो जाएगी।
بھارتی حملوں میں خواتین اور بچوں سمیت متعدد شہری شہید اور زخمی ہوئے ہیں۔ پاکستان نے بھارت کے دشمنانہ رویے کے بے بنیاد جواز کو سختی سے مسترد کر دیا۔ بھارتی فریق کو خبردار کیا گیا کہ اس طرح کے اقدامات سے علاقائی امن و استحکام کو شدید خطرہ لاحق ہے۔ اہم خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ بھارتی ناظم الامور کی دفتر خارجہ طلبی، پاکستان کا شدید احتجاج۔ پاکستان اور آزاد کشمیر میں متعدد مقامات پر بلا اشتعال بھارتی حملوں پر احتجاج کیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارتی حملوں میں خواتین اور بچوں سمیت متعدد شہری شہید اور زخمی ہوئے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے پاکستان نے بھارت کے دشمنانہ رویے کے بے بنیاد جواز کو سختی سے مسترد کر دیا۔ بھارتی فریق کو خبردار کیا گیا کہ اس طرح کے اقدامات سے علاقائی امن و استحکام کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ اہم خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ بھارتی ناظم الامور کی دفتر خارجہ طلبی، پاکستان کا شدید احتجاج۔ پاکستان اور آزاد کشمیر میں متعدد مقامات پر بلا اشتعال بھارتی حملوں پر احتجاج کیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارتی حملوں میں خواتین اور بچوں سمیت متعدد شہری شہید اور زخمی ہوئے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے پاکستان نے بھارت کے دشمنانہ رویے کے بے بنیاد جواز کو سختی سے مسترد کر دیا۔ بھارت کو خبردار کیا گیا کہ اس طرح کے اقدامات سے علاقائی امن و استحکام کو شدید خطرہ لاحق ہے۔ آپ کو بتا رہے کہ بھارتی ناظم الامور کی دفتر خارجہ طلبی، پاکستان کا شدید احتجاج۔ پاکستان اور آزاد کشمیر میں متعدد مقامات پر بلا اشتعال بھارتی حملوں پر احتجاج کیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ بھارتی حملوں میں خواتین اور بچوں سمیت متعدد شہری شہید اور زخمی ہوئے ہیں۔ مزید تفصیل جانے کے اپنے نمائندے خالد محمود سے۔ خالد، اپڈیٹ کیا ہے؟ جی دیکھیں جی، پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو حالیہ کشیدگی ہے اور اس کے بعد جو جنگ کی صورتحال ہے، اس پر آج دفتر خارجہ میں جو بھارتی ناظم الامور ہیں ان کو طلب کیا گیا ہے اور اس کے اوپر پاکستان نے شدید احتجاج کیا ہے اور ایک احتجاجی مراسلہ جو ہے وہ انڈین ہائی کمیشن کے حوالے کیا گیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ بھارت کی جانب سے پاکستان کی فضائی اور زمینی حدود کی خلاف ورزی کی گئی ہے، جو کہ عالمی قوانین کے خلاف ورزی ہے، اور اس میں 26 معصوم شہری جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں، جبکہ 45 افراد جو ہیں زخمی ہیں، اور یہ عالمی قوانین کی بھی خلاف ورزی ہے اور دونوں ممالک کے درمیان جو سیز فائر لائن کا معاہدہ ہے اس کی بھی خلاف ورزی ہے کہ انڈیا نے جو ہے وہ LOC کی بھی خلاف ورزی کی، ورکنگ باؤنڈری کی بھی خلاف ورزی کی، اور یہاں پہ سیولین کو نشانہ بنایا، سیولین کو ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ اس وقت اہم خبر ہے اس ٹائم آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف اس ٹائم اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں اور کچھ ہی دیر میں ان کا خطاب بھی متوقع ہے۔ قومی سلامتی کا اجلاس بلایا گیا ہے ہنگامی صورتحال کے پیش نظر، اور کچھ ہی دیر میں وزیر اعظم شہباز شریف اس سے خطاب بھی کریں گے۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اجلاس اس ٹائم شروع ہو چکا ہے۔ قومی سلامتی کا یہ اہم اجلاس بلایا گیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کچھ دیر میں قوم سے خطاب کرنے جا رہے ہیں۔ قومی سلامتی کمیٹی اجلاس کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف قوم سے خطاب کریں گے۔ اہم اجلاس یہ بلایا گیا ہے بھارتی جارحیت اور دہشت گردی کے بعد یہ بلایا گیا اجلاس ہے جو بھارت کی جانب سے اقدامات کیے گئے تھے، اس کے جواب میں پاکستان نے بھرپور اس کی عقل ٹھکانے لگائی، اور ابھی یہ پاکستان میں وزیر اعظم شہباز شریف نے اجلاس منعقد کیا تھا اور کچھ ہی دیر میں اس سے خطاب بھی متوقع ہے اور اجلاس اس ٹائم جاری ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس جاری۔ وفاقی وزراء، تینوں مسلح افواج کے سربراہان بھی اجلاس میں شریک ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، DG ملٹری آپریشنز، وفاقی وزیر طارق فضل چودھری بھی موجود ہیں۔